I'm Dr. Salma Abdul Sattar, Assistant Professor in Political Science, JT Arts Science Commerce College for Women, Malegaon. This presentation is for TYBA, subject Politics G3, Unit 5th, and the unit is entitled as Gandhism, and there is subunit in this unit 5th, Gandhism, that is Theory of Satyagraha. Dear students, theory of Satyagraha we will study here. Satyagraha means insistence on truth or holding on to truth or truth force. सत्याग्रह का मतलब ये हो गया कि इंसिस्टेंस करना, इसरार करना, जोर देना सिर्फ और सिर्फ ट्रुथ के ऊपर और साथ ही साथ सच्चाई के रास्ते पे चलना, उसको पकड़ के रखना। और ट्रुथ जो है वो एक बहुत ही ज़्यादा ताकतवर पावरफुल फोर्स है। इट इज़ particularly a philosophy and practice within the broader overall category general known as non-violent resistance or civil resistance. स्टूडेंट्स हम यहाँ पे देखेंगे कि ये एक ऐसी फिलॉसफी है जो प्रैक्टिकली भी हम देखें, गांधी ने जो है ये करके दिखाया, और इसकी जो है जो ओवरऑल कैटेगरी है उसको हम जनरली आमतौर पे जानते हैं जैसे कि नॉन वायलेंट रेजिस्टेंस। नॉन वायलेंट यानी अदम तशद्दुद के रास्ते पे चलते हुए रेजिस्टेंस करना, रेजिस्टेंस यानी मदाफियत, मदाफियत करना सच के रास्ते पे चलते हुए और अदम तशद्दुद के साथ। साथ ही साथ सिविल रेजिस्टेंस, सिविल रेजिस्टेंस यानी शहरी सतह पे रहते हुए एज ए सिविलियन हमको रेजिस्ट करना है। द टर्म सत्याग्रह वाज क्वाइंड एंड डेवलप्ड बाय महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने जो है ये सत्याग्रह जो है ये नाम की टर्म जो है उसकी शुरुआत की, उसको डेवलप किया और आगे लेके गए। ही डिप्लॉयड सत्याग्रह इन द इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट, और उन्होंने सत्याग्रह ये जो फिलॉसफी है इसका इस्तेमाल इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट, आज़ाद हिंदुस्तान जो है, हिंदुस्तान को आज़ाद कराने की जो तहरीक थी उसके अंदर इसको भरपूर तरह से यूज़ किया। Also during his earlier struggle in South Africa for Indian rights, साथ ही साथ साउथ अफ्रीका में जब वो थे तो हिंदुस्तानियों के हुकूक के लिए जब शुरुआत के दिनों में वो स्ट्रगल कर रहे थे, जद्दोजहद कर रहे थे, वहाँ पर भी थ्योरी ऑफ सत्याग्रह हम देखेंगे। सत्याग्रह नाम का जो हथियार था उसको उन्होंने बखूबी यूज़ किया। समवन हु प्रैक्टिसेस सत्याग्रह इज ए सत्याग्रही। अभी हम यहाँ पे देखेंगे कि सत्याग्रही किसको कहेंगे। तो सत्याग्रही वो शख्स है जो के सत्याग्रह को प्रैक्टिस करता हो, उसके ऊपर अमल करता हो। तो यहाँ पे आगे हम देखेंगे द एसेंस ऑफ सत्याग्रह इज दैट, एसेंस मीन्स ज़रूरत, सत्याग्रह लाजमी है, ज़रूरी है इसके लिए। इट सीक्स टू एलिमिनेट एंटागोनिज्म, ये बुराई का जो है वो एलिमिनेट करता है, खात्मा करता है। विदाउट हार्मिंग द एंटागोनिस्ट, बगैर उस फर्द को नुकसान पहुंचाए हुए जो बुराई कर रहा है, यानी यहाँ बुराई का खात्मा करना है, बुरे इंसान का खात्मा नहीं करना है। एज अपोज्ड टू वायलेंट रेजिस्टेंस, जैसा कि हम देखेंगे सत्याग्रह जो है वो अपोज करता है तशद्दुद के तरीके पे चलने और मदाफियत करने को। तो यहाँ पर थ्योरी ऑफ सत्याग्रह यानी ये कि बुराई का खात्मा करना है, बुरे इंसान का नहीं। विच इज मीन टू कॉज हार्म टू एंटागोनिस्ट, यहाँ पे ये मतलब हुआ कि हमको एंटागोनिस्ट जो व्यूज़ हैं, एंटागोनिस्ट जो आइडियोलॉजी है उसको जो है तो नुकसान पहुंचाना है, उसका खात्मा करना है। ए सत्याग्रही देयरफॉर डज नॉट सीक टू एंड, सत्याग्रही जो है वो तलाश नहीं करता है खात्मा करना और डिस्ट्रॉय बर्बाद करना द रिलेशनशिप विद द एंटागोनिस्ट। एंटागोनिस्ट यानी बुराई की तरफ चलने वाले इंसान के साथ हमारा रिश्ता ख़त्म नहीं करता है, डिस्ट्रॉय नहीं करता है, बट इंस्टीड, बल्कि इसके बावजूद जो हम देखेंगे इसकी बजाय वो क्या करता है, सीक्स टू ट्रांसफॉर्म और प्योरीफाई इट
टू ए हायर लेवल, बल्कि क्या करता है, बुराई का खात्मा करके उस इंसान को ट्रांसफॉर्म करता है, प्यूरिफाई करता है, उसको बिल्कुल जो है पाक व साफ कर देता है और उसको एक हायर लेवल तक पहुंचा देता है। यानी इसका मतलब यहाँ पे ये हुआ कि सत्याग्रह पे चलते हुए हम सच्चाई पे अगर हम चलेंगे तो इंसान के अंदर की तमाम बुराइयां खत्म होगी और अंदर से जो है वो इंसान एक ट्रांसफॉर्म होके, एक प्यूरिफाई होके एक अच्छा इंसान बन के निकलेगा, जो कि अच्छाई की बुलंदियों पे पहुंचेगा, अच्छे अच्छे काम करेगा। तो सत्याग्रह का मकसद ही यही है कि बुराई का खात्मा करना है, बुरे इंसान का नहीं। सत्याग्रह इज ऑल्सो टर्म्ड एज यूनिवर्सल फोर्स। सत्याग्रह को हम एक यूनिवर्सल फोर्स के तौर पे जो है भी जान सकते हैं। यूनिवर्सल, यूनिवर्स मीन्स कायनात, यूनिवर्सल यानी कायनाती, यानी एक जैसी फोर्स हमको ये दिखती है। एज इट इसेंशियली, और जैसा कि हम देखेंगे लाजमी तौर पे मेक्स नो डिस्टिंक्शन बिटवीन किन्समैन एंड स्ट्रेंजर्स। सत्याग्रह कोई फर्क नहीं करती है किसके बीच में, डिस्टिंक्शन मीन्स फर्क, किसके बीच में, किन्समैन, किन्समैन यानी खून का रिश्ता अगर है हमारा, या स्ट्रेंजर या कोई अजनबी है, किसी के बीच में फर्क नहीं करती है। यंग एंड ओल्ड, जवान और बूढ़े के बीच में कोई फ़र्क नहीं। मैन एंड वुमेन, मर्द औरत के बीच में कोई फ़र्क नहीं। फ्रेंड एंड फो, दोस्त या दुश्मन, दोनों के बीच में कोई फ़र्क नहीं। यानी ओवरऑल हम देखेंगे सत्याग्रह सबको एक साथ लेके चलता है, कि चाहे वो खूनी रिश्ते हों या अजनबी लोग हों, बूढ़े हो, जवान हो, औरत हो, आदमी हो, या दोस्त हो या दुश्मन हो, किसी के बीच में फ़र्क नहीं करता है, सबको एक साथ एक जैसा ट्रीटमेंट सत्याग्रही देता है। वेन यूजिंग सत्याग्रह, जब हम इस्तेमाल करते हैं सत्याग्रह को इन ए लार्ज स्केल, बड़े पैमाने पे, पॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट इन्वॉल्विंग सिविल डिसोबीडियंस, बड़े पैमाने पे फैला हुआ जो सियासी तसादुम है, पॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट यानी सियासी तसादुम, उसको जो है तो उसमें शामिल है, खासतौर से इन्वॉल्व है, मुलविस है सिविल डिसोबीडियंस, शहरी नाफरमानी की जो तहरीक थी गांधी ने शुरू की है, कि आप सत्याग्रह पे चलते हुए अगर आपको ब्रिटिश गवर्नमेंट कोई ऑर्डर्स करती है तो आप उसको फॉलो मत कीजिए। दिस इज कॉल्ड एज सिविल डिसओबीडियंस। ओबीडियंस यानी हुक्म मानना, डिसओबीडियंस यानी हुक्म ना मानना। गांधी बिलीव दैट, गांधी का अकीदा था कि द सत्याग्रहीज मस्ट अंडरगो ट्रेनिंग, सत्याग्रह पे चलने वाले जो सत्याग्रही हैं उन्होंने, ये लाजमी है उनके लिए कि वो अंडर गो ट्रेनिंग टू इंश्योर डिसिप्लिन, कि वो अपनी ट्रेनिंग करें और एक यकीन दहानी कराएं कि वो डिसिप्लिन लाइफ जिएंगे, यानी नज्म ज़ब्त के साथ लाइफ में चलेंगे। ही रोट दैट, उन्होंने लिखा कि इट इज़ ओनली व्हेन पीपल हैव प्रूव्ड देयर एक्चुअल लॉयल्टी, और ये उसी वक्त मुमकिन हो सकेगा जब लोग अपनी वफादारी को प्रूफ करेंगे, साबित करेंगे, बाय ओबेइंग, मानते हुए, हुक्म को मानते हुए, द मेनी लॉज ऑफ द स्टेट, बहुत सारे कवानीन जो स्टेट के हैं उसको मानते हुए अगर लोग अपनी वफादारी को साबित करते हैं, दैट दे एक्वायर द राइट ऑफ सिविल डिसोबीडियंस, तो फिर वो पा सकते हैं, एक्वायर कर सकते हैं, किसको, द राइट ऑफ सिविल डिसोबीडियंस, सिविल डिसोबीडियंस का जो हक है वो उसको पा सकते हैं। यानी सिविल डिसोबीडियंस वही लोग अप्लाई कर सकते हैं, उसको अमल में ला सकते हैं, जो कि सबसे पहले साबित करें कि वो लॉयल हैं स्टेट के बहुत सारे लॉज को ओबे करने के लिए। यानी आपको सबसे पहले जितने कवानीन है उसको फॉलो करना पड़ेगा, देन एंड देन यू हैव द राइट टू, राइट ऑफ सिविल डिसोबीडियंस, ऐसा गांधी का जो है कहना था। ही देयरफॉर मेड पार्ट ऑफ द डिसिप्लिन दैट सत्याग्रहीज शुड फॉलो, इसलिए उन्होंने जो फिर बहुत सारा डिसिप्लिन बनाया सत्याग्रही के लिए कि उन्होंने फॉलो करना चाहिए। तो पहला उसमें है अप्रिशिएट द अदर लॉज ऑफ द स्टेट एंड ओबे देम वॉलंटरीली,
کہ ستیاگرही نے اپریشیٹ کرنا ہے، سراہنا ہے، عزت کرنی ہے دوسرے لاز جو اسٹیٹ کے ہیں اس کو، یعنی بھارت دیش کے دوسرے قوانین جو اس وقت موجود تھے اس کو آپ کو فالو کرنا ہے، اینڈ اوبے دیم والنٹریلی، اور اس کو حکم ماننا ہے رضاکارانہ طور پہ، ٹالریٹ دیز لاز، اور برداشت کرنا ہے ان قوانین کو، ایون وے دے آر انکنوینئنٹ، یہاں تک کہ وہ جو ہے انکنوینئنٹ ہے، ان کے مطابق نہیں ہے وہ چیز، ان کے حساب سے وہ چیز نہیں ہے، تب بھی ان کو ماننا ہی پڑے گا. بی ولنگ ٹو انڈر گو سفرنگس، اور وہ جو ہے خواہش رکھنی چاہیے کہ مشکلات وہ برداشت کریں، لاس آف پراپرٹی، اور پراپرٹی کا نقصان بھی چاہے ہو پر آپ کو ان لاس کو ماننا ہے، اینڈ ٹو انڈیور دا سفرنگ، اور وہ جو تکلیف وہ برداشت کر رہا ہے شاید وہ دیر پا ہوگی، بہت دنوں تک چلے گی، دیٹ مائٹ بی انفلکٹیڈ آن فیملی اینڈ فرینڈس، اور چاہے وہ چیز جو وہ تکلیف برداشت کر رہے ہیں اس کا اثر جو ہے شاید ان کی فیملی پہ بھی پڑ سکتا ہے، ان کے دوستوں پہ بھی پڑ سکتا ہے، تو ہر چیز کے لیے وہ تیار رہیں کہ ہم ستیاگرہ پہ چل رہے ہیں تو اس سے ہمارا بہت نقصان بھی ہو سکتا ہے، تکلیف بھی برداشت کر سکتے ہیں، ہماری لاس آف پراپرٹی بھی ہو سکتی ہے، اور ہماری سفرنگس جو ہیں اس کا اثر ہماری فیملی اور فرینڈس پہ بھی ہو سکتا ہے. اگر ان سب کے لیے ایک انسان تیار ہے تو وہ ستیاگرہ جو ہے وہ اپنا سکتا ہے اور ستیاگرہی کہلا سکتا ہے، ایسا گاندھی کا کہنا تھا. سم آف دا میجر ٹیکنیکس آف ستیاگرہ اینڈ نان کوآپریشن آر نان کوآپریشن، سول ڈس اوبیڈینس، ہجرت، فاسٹنگ اینڈ اسٹرائک. کچھ ٹیکنیکس جو ہے دکھائی گئی ہیں ستیاگرہ کی، اس میں نان کوآپریشن ہے یعنی عدم تعاون کا، کوآپریشن نہ کرنا، سول ڈس اوبیڈینس سول نافرمانی کی تحریک، ہجرت، فاسٹنگ اور اسٹرائک. تو ہم بریف میں ایکسپلینیشن کریں گے ہر ٹیکنیک کا. تو پہلی ٹیکنیک ہے نان کوآپریشن. گاندھی واز آف دا اوپینین دیٹ انجسٹس پریویلز ان دا سوسائٹی. گاندھی کی یہ رائے تھی کہ ناانصافی موجود رہے گی سماج میں، پریویل یعنی موجود رہنا، اونلی وین اس وقت تک موجود رہے گی، بوتھ دا گورنمنٹ پرپیچویٹس اینڈ دا پیپل ایکسٹینڈ دیئر کوآپریشن. دونوں لوگ گورنمنٹ بھی اور عوام بھی، اگر گورنمنٹ ناانصافی کو بڑھاوا دیتی ہے اور عوام جو ہے بڑھ کر اس کا تعاون کرتی ہے تو ناانصافی سماج میں موجود ہی رہے گی. ونس دس کوآپریشن از withdrawn، اگر عوام اپنا کوآپریشن نکال لے، دین دا انٹائر سسٹم پیرالائزز، تب پورا حکومت کا نظام وہ مفلوج ہو جائے گا، پیرالائزڈ ہو جائے گا، اور لوگوں کے کوآپریشن نہ کرنے کی وجہ سے گورنمنٹ ہیلپ لیس ہو جائے گی. اٹ از وائڈلی ایکسیپٹیڈ دیٹ، یہ وسیع پیمانے پہ ہم قبول کرتے ہیں کہ ایون دا موسٹ ڈسپوٹک لیڈر کین ناٹ کنٹینیو فار لانگ. ہم جو ہے یہ چیز دیکھ سکتے ہیں کہ اگر کوئی ڈسپوٹک لیڈر ہے، مطلق العنان کوئی لیڈر ہے، وہ بھی کنٹینیو نہیں کرے گا لمبے عرصے تک. if he lacks the consent of his subjects، اگر وہ کمی پاتا ہے عوام کی کنسنٹ، مرضی کو، تو وہ آگے کنٹینیو نہیں کر سکتا ہے. however a despot seeks the consent through force، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ڈسپوٹک لیڈر جو ہے وہ تلاش کرتا ہے لوگوں کی کنسنٹ تھرو فورس، طاقت کے ذریعے. بٹ لیکن دا پیپل آر فرم، اگر لوگ فرم ہیں، فرم یعنی اٹل ہیں، مستحکم ہیں، ان ریبولٹنگ بغاوت کرنے میں، اگینسٹ دا ڈسپوٹ، ڈسپوٹ کے خلاف، ہی ریمینس نو ویئر، وہ جو ہے کہیں بھی پھر رہے گا باقی نہیں. یعنی ہم دیکھیں گے کہ لوگ جو ہے اگر ڈسپوٹک رہیں، لیڈر جو ہے اگر ڈسپوٹک ہے تو اس کو لوگوں کی کنسنٹ فورس کے ذریعے لے رہے، تو اور لوگ اگر فارم ہو جائیں، ریبولٹ کر دیں، تو ڈسپوٹک لیڈر
کہیں بھی باقی نہیں رہے گا، یعنی لوگ اس کے خلاف اگر کھڑے ہو جائیں، نان کوآپریشن کرنے لگ جائیں، تو کتنا بھی طاقتور بندہ ہو وہ پیرالائزڈ ہو جائے گا، وہ کام نہیں کر پائے گا۔ تو عوام کا کوآپریشن از ویری امپورٹنٹ، اٹ مسٹ بی دیئر۔ تو نان کوآپریشن کی تحریک یہی تھی کہ انگریزی سامراج جو بھی آرڈرز دے ہم اس میں کوآپریٹ نہیں کریں گے، اف اٹ از انجسٹس، اٹ پروموٹس انجسٹس، اگر وہ ہے تو ہم اس کو بڑھاوا نہیں دیں گے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ نان کوآپریشن از دیئر فور ون آف دا ویپنس آف ستیہ گرہ۔ نان کوآپریشن جو ایک ہتھیار ہے ستیہ گرہ کا، ٹو فورس دا انجسٹ، کہ غلط چیز کے اوپر فورس ڈالے، اینڈ امورل پاور ٹو ریکٹیفائی ہز مسٹیک، اور غیر اخلاقی جو پاور ہے، غیر اخلاقی طریقے سے پاور کا جو لوگ یوز کرتے ہیں ان کو یہ ثابت کرایا جائے کہ وہ مسٹیک کر رہے ہیں، یعنی ایک ایسی طاقت ہے جو ناانصافی اور غیر اخلاقی چیزوں کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہے۔ دا مین گول آف نان کوآپریشن، مین گول جو ہے نان کوآپریشن کا، از ٹو اسٹرائک، وہ یہ ہے کہ اسٹرائک کریں دا امیجنیشن آف پیپل، لوگوں کے امیجنیشن کو، ایز ویل ایز دا سوشل آسٹراسزم اور پکیٹنگ۔ نان کوآپریشن جو ہے وہ لوگوں کے امیجنیشن کو جھنجھوڑ دینا ہے، ایز ویل ایز سوشل آسٹراسزم اور پکیٹنگ، پکیٹنگ یعنی نیست نابود کر دینا، سوشل آسٹراسزم یعنی سماجی انتشار پیدا کر دینا۔ تو نان کوآپریشن کا مقصد ہی یہی تھا کہ لوگوں کو جھنجھوڑ کے رکھ دینا، کہ وہ اپنے رائٹس کے لیے کھڑے ہو جائیں، اپنے حقوق کے لیے لڑنے لگ جائیں، اور گورنمنٹ کے خلاف جو ہے وہ کمر کس لیں۔ ہڑتال شوڈ بی اوکیجنلی یوزڈ، ہڑتال جو ہے وہ موقع موقع سے جو ہے یوز جو ہے کی جائے گی، بیسڈ آن دا نان وائلنٹ اینڈ والنٹری میزرز، اور اس کی بنیاد جو ہے وہ کیسی ہوگی ہڑتال کی؟ نان وائلنٹ ہوگی، عدم تشدد والی ہوگی۔ والنٹری میزرز، والنٹری یعنی رضاکارانہ طور پہ آپ کو اقدامات اٹھانے چاہیے، ایسا گاندھی نے کہا۔ ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھیں گے گاندھی سجیسٹڈ ان اے لمیٹڈ سینس، گاندھی نے مشورہ دیا کہ لمیٹڈ سینس میں، محدود طریقے سے اگر ہم دیکھیں، محدود معنوں میں اگر ہم دیکھیں تو پکیٹنگ ایز اندر ویپن، یہ پکیٹنگ جو تھا ایک دوسرا ہتھیار تھا، دیٹ ریلائز آن دا فورس آف پبلک اوپینین، جو کہ منحصر تھا، ریلائی آن پر منحصر ہونا، ریلائی آن کا میننگ ہوتا ہے پر منحصر ہونا، دا فورس آف پبلک اوپینین، پبلک اوپینین یعنی رائے عامہ کی طاقت پر یہ پکیٹنگ منحصر تھا، کہ لوگوں کے اندر انتشار پیدا کر دو، ان کی سوچ و فکر میں اشتعال پیدا کر دو، پر لیکن پکیٹنگ جو ہے وہ نان وائلنٹ میتھڈ سے ہی کرنا ہے، ایسا گاندھی کا کہنا تھا۔ نان کوآپریشن کین ناٹ بی ریگارڈیڈ ایز نیگیٹو کریڈ، نان کوآپریشن کو ہم ریگارڈ نہیں کر سکتے ہیں کہ یہ ایک نگیٹو جو ہے چیز کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے، ایک نگیٹو نسل کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے، بٹ اٹ از ویری مچ اے پازیٹیو فلاسفی آف کنسٹرکٹیو اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ، بلکہ نان کوآپریشن بہت ہی زیادہ پازیٹیو فلاسفی ہے جو کہ کنسٹرکشن چاہتی ہے، تعمیر چاہتی ہے ایک نئے سماج کی، اور ایک نئے سماج کا سوشل ڈیولپمنٹ چاہتی ہے، یعنی اوور آل نان کوآپریشن وہ گورنمنٹ کا اپوزیشن نہیں ہے، بلکہ نان کوآپریشن ایک سوشل مومنٹ ہے، ایک سوشل اور پازیٹیو فلاسفی ہے جو کہ کنسٹرکشن اور سوشل ڈیولپمنٹ کی بات کرتی ہے، ایسا گاندھی کا کہنا تھا۔ سول ڈس اوبیڈینس، سول نافرمانی کی تحریک، شہری نافرمانی کی تحریک، اکارڈنگ ٹو گاندھی، گاندھی کے حساب سے سول ڈس اوبیڈینس از این افیکٹو اینڈ بلڈ لیس سبسٹیٹیوٹ فار دا آرمڈ ریوولٹ، گاندھی کا کہنا تھا کہ سول ڈس اوبیڈینس ایک پر اثر، افیکٹو مینس پر اثر، اور بلڈ لیس بغیر خون بہائے، سبسٹیٹیوٹ نعم البدل ہے، فار دا آرمڈ ریوولٹ، ہتھیاروں سے لیس بغاوت اگر ہم کرتے ہیں تو اس میں سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ ہم بغیر خون بہائے ایک پر اثر طریقے سے
एक वेपन यूज कर सकते हैं जिसका नाम है सिविल डिसओबीडियंस। दिस इज अनदर मेथड ऑफ वायोलेटिंग द एस्टैब्लिश्ड ऑर्डर ऑफ द स्टेट। ये भी एक दूसरा तरीका है कि हम लोग जो इस तरीके पे चलते हुए सत्याग्रह करते हुए जो कायम करदा इस्टेब्लिश्ड ऑर्डर, कायम करदा जो तरतीब है स्टेट की, उसको क्या करें, वायोलेट करें, नाफरमानी करें, हुक्म तोड़ें इन ए नॉन वायलेंट एंड पीसफुल फैशन। और कैसे ये कानून तोड़े हम, गैर तशद्दुद तरीके से, नॉन वायलेंट रहते हुए और पीसफुल फैशन, पुरअमन तरीके से, पुरअमन मुजाहरा करते हुए हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। हाउएवर नेसेसरी केयर हैज टू बी टेकन। अब यहाँ पर हमको जो है तो नेसेसरी केयर लेनी ही चाहिए टू मेक द एंटायर एक्ट मोर सिंसियर, रेस्पेक्टफुल एंड प्रिंसिपल्ड। इस एक्ट को, पूरे इंटायर एक्ट सिविल डिसोबीडियंस को, अगर इसको हम चाहते हैं तो कुछ केयर लेनी पड़ेगी कि ये जो है सिंसियरली हमको काम करना है, संजीदगी से, पुरवकार तरीके से, इज्जत से और पूरे डिसिप्लिन के साथ, पूरे उसूलों को मानते हुए। इट शुड नेवर बी कैरिड आउट, इसको हम चला नहीं सकते हैं विथ इल विल एंड हेट्रेड, बुराई के रास्ते पे चलते हुए हम इसको फॉलो नहीं कर सकते हैं, ना ही नफरत करते हुए, यानी नफरत को बढ़ावा नहीं देना है, पुरअमन तरीके से, सिंसियरली, रिस्पेक्टफुल्ली एंड प्रिंसिपल्ड वे से हमको गवर्नमेंट को झुकाना है, गवर्नमेंट के इस्टेब्लिश्ड ऑर्डर को ख़त्म करना है। इट नीड्स केयरफुल प्लानिंग एंड प्रैक्टिस। सिविल डिसोबीडियंस के लिए ज़रूरी है कि केयरफुल प्लानिंग होनी चाहिए, प्रैक्टिस होनी चाहिए, एंड विदाउट दिस, और इसके बगैर द एंटायर एक्ट माइट लूज इट्स वैलिडिटी एंड सिग्निफिकेंस। इसके जो है बगैर हम देखेंगे कि हमारा पूरा एक्ट जो है वो लूज कर देगा, खो देगा उसकी वैलिडिटी, वाइटलिटी, वाइटलिटी यानी अहमियत, इम्पोर्टेंस एंड सिग्निफिकेंस, अहमियत का हामिल। यानी अगर हम लोग प्लानिंग से नहीं चले, सही तरह से उसको प्रैक्टिस नहीं किए, तो इसकी इम्पोर्टेंस ख़त्म हो जाएगी। दोज हु प्रैक्टिस सिविल डिसोबीडियंस, वो लोग जो इसको सिविल डिसोबीडियंस को प्रैक्टिस करते हैं, अकॉर्डिंग टू गांधी, गांधी के मुताबिक, मस्ट इंश्योर, उनको यकीन दहानी करना है दैट के वायलेंस एंड जनरल लॉलेसनेस वुड नॉट ब्रेक आउट, कि वायलेंस, तशद्दुद ना फट पड़े, ना ही आम जो है जनरल लेवल पे पब्लिकली लॉलेसनेस, ला कानूनियत जो है वो हो जाए, वुड नॉट ब्रेक आउट, उसकी शुरुआत ना हो, यानी झगड़ा फसाद, लड़ाई, ला कानूनियत जो है उसको बढ़ावा नहीं देना है, बल्कि पुरअमन तरीके से इसको करना है, एज इट कुड डिस्टर्ब द पीसफुल इन्वायरमेंट इन सोसाइटी। और ये नहीं होना चाहिए क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है वो डिस्टर्ब कर सकती हैं हमारा समाज का पुरअमन जो माहौल है सोसाइटी का, उसको जो है ये कर सकते हैं। आगे हम देखेंगे हिजरत। द टर्म implies, this is also one of the techniques, the term implies voluntary exile from one's permanent place of habitation। ये टर्म जो है वो दिखाती है कि रजाकाराना तौर पे आप एग्जाइल हो जाओ, एग्जाइल होना यानी जिला वतन हो जाना, यानी एक इंसान परमानेंटली जिस जगह पे रह रहा है उस जगह से हिजरत कर जाएं, वहाँ से निकलकर दूसरी तरफ चले जाएं, इस चीज़ को बढ़ावा देना हिजरत है। वन ऑफ द मेन रीज़न फॉर द पीपल टू रिजॉर्ट टू हिजरत, एक मेन वजह आवाम क्यों ये हिजरत जो है रिजॉर्ट कर रही है, शुरुआत कर रही है, इज व्हेन दे फील ऑप्रेस्ड, जब उनको ऐसा लगे कि हमारे साथ जुल्म सितम हो रहा है, हमें दबाया जा रहा है, कुचला जा रहा है, तब वो हिजरत कर सकता है उस जगह से, आइदर ड्यू टू लॉस ऑफ सेल्फ रेस्पेक्ट, और उसका सेल्फ रेस्पेक्ट जो है वो खो रहा है, उसकी वजह से भी वो हिजरत कर सकता है, और ऑनरेबल लिविंग, और पुरवकार ज़िंदगी जो वो जी रहा है उसको लोग मजरू कर रहे हैं, दे अटेम्प्ट टू माइग्रेट परमानेंटली टू अदर प्लेसेस, फिर वो कोशिश करे वो इंसान के
वो माइग्रेट हो जाए, हिजरत कर जाए मुस्तकिल तौर पे दूसरी जगह पर। यानी हिजरत जो है, इसके बारे में महात्मा गांधी कह रहे हैं कि आप परमानेंट प्लेस पे रह रहे हो और आपका जीना महाल हो जाए, आपकी पूरी इज्जत पूर्वकार जिंदगी मजरू हो जाए, तो ऐसे वक्त आप उस जगह से हिजरत करके दूसरी तरफ चले जाएं। इन सिंपल टर्म इट इज ए प्रोटेस्ट अगेंस्ट द ऑपरेसर। सिंपल मानों में देखें तो हिजरत जो है ये एक एहतजाज है जालिम के खिलाफ, ऑपरेसर के खिलाफ, जुल्म करने वाले के खिलाफ, जबरदस्ती करने वाले के खिलाफ। ये एक है तो हम देखेंगे प्रोटेस्ट है। गांधी सजेस्टेड, गांधी ने मशवरा दिया दिस मेजर टू द हरिजन्स मेनली, हरिजन्स को उन्होंने खासतौर से मशवरा दिया कि ये इकदाम, ये मेजर वो उठाएं, मेनली ड्यू टू देयर ऑपरेशन, खास तौर से उनके जो जुल्म सितम हो रहा है उसके बाद, उसकी वजह से वो लोग हिजरत कर जाएं, स्पेशली बाय द डोमिनेंट क्लासेस इन सम प्लेसेस, खास तौर पे कुछ एरियाज में, कुछ प्लेसेस पे डोमिनेंट क्लासेस, गालिब आने वाले जो क्लासेस हैं वो इन लोगों का एक्सप्लॉयटेशन कर रही हैं। तो गांधी ने कहा कि आप लोग वहां से हिजरत कर जाएं। द चौरी चौरा incident prior to independence was a valid example of Harijans and Dalits. चौरी चौरा का जो इंसिडेंट था, वाकया था आज़ादी से पहले का, ये एक वैलिड एग्जाम्पल थी, एक जायज़ वजह थी हरिजन्स और दलित्स के लिए कि वो हिजरत कर जाएं। देखो चौरी चौरा में, स्टूडेंट्स आपको मैं बता दूं कि पुलिस स्टेशन था और वहाँ पर जो है हम देखेंगे कि पुलिस का जुल्म जबर बहुत ही बढ़ रहा था। दलित हरिजन्स ने मिलकर क्या किया कि उन्होंने पुलिस स्टेशन को आग लगा दी और कई पुलिस वाले जिंदा जल के मर गए। उस हादसे के बाद, चौरी चौरा इंसिडेंट के बाद पुलिस की जो है, हुकूमत जो है, इन लोगों के ऊपर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ने लग गई। तो ऐसे में गांधी ने कहा कि अगर आपको वहाँ के जुल्म सितम बर्दाश्त के बाहर है, आपकी पुरअमन जिंदगी, पुरवकार जिंदगी मजरू हो रही है, तो बेटर है कि आप लोग वहाँ से हिजरत कर जाओ। और यहाँ पे हम दलित्स वगैरह जो हैं हु हैव टेकन द रूट ऑफ परमानेंट एग्जाइल एज ए फॉर्म ऑफ देयर प्रोटेस्ट, और फिर मुस्तकिल तौर पे इन्होंने मशवरा दिया हरिजन्स और दलित्स को कि भाई आप वहाँ से एग्जाइल हो जाओ, जिला वतन हो जाओ। और ये भी आपका एक एहतजाज का तरीका है, ये भी एक शक्ल है कि आपने एहतजाज किया जालिम के खिलाफ। हिजरत इज देयर फॉर अनदर नॉन वायलेंट मेथड ऑफ प्रोटेस्ट। हिजरत भी जो एक नॉन वायलेंट मेथड है प्रोटेस्ट करने का, दैट अटेम्प्ट्स टू मेक द ऑपरेसर रियलाइज, और ये कोशिश थी कि ऑपरेशर जो है जुल्म करने वाले को क्या किया जाए, रियलाइज करें वो लोग हिज इनह्यूमन एंड अनजस्ट एक्ट्स ऑफ बिहेवियर अगेंस्ट द पुअर, द वीक, जस्ट एंड इनोसेंट पीपल। और जो है ये देखेंगे हम कि ये खास तौर से ये एक्ट जो था, ये कोशिश की गई कि हम प्रोटेस्ट करें ऑपरेसर के खिलाफ और हम रियलाइज कर सके इनह्यूमन, गैर इंसानी और अनजस्ट एक्ट जो है, किसके, अनजस्ट एक्ट ऑफ बिहेवियर अगेंस्ट द पुअर, द वीक, जस्ट एंड इनोसेंट पीपल, कमज़ोर, सही और मासूम लोग जो गरीब हैं उनके खिलाफ जो अनजस्ट एक्ट हो रहा है, इनह्यूमन प्रैक्टिस हो रही है, उसके खिलाफ एहतजाज करने की ये एक तरीका था, एक नॉन वायलेंट मेथड था कि हम वहाँ से हिजरत कर जाएं, हम वहाँ पे ना रुकें, अपना जो है जुल्म सितम का खात्मा करवाएं। फास्टिंग, fasting, this was another strong weapon suggested by Gandhi in his non-violent struggle for freedom। ये जो है हम देखेंगे व्रत रखना, ये गांधी ने जो है एक और वेपन बताया नॉन वायलेंट स्ट्रगल के लिए, फ्रीडम स्ट्रगल में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है हमको दिखता है वेपन। हाउएवर ही वाज क्लियर दैट, हम देखेंगे कि वो वाजे कर दिए कि दिस एक्ट ऑफ फास्टिंग मस्ट नॉट बी यूज्ड एज एंड व्हेन एंड एट एवरी ओकेजन। गांधी ने जो वाजे कर दिया कि ये व्रत जो है हर वक्त हम लोग यूज करें ऐसा जरूरी नहीं है, जब मौका है, जब जरूरत आए,
جب ہمیں لگے کہ ہم فاسٹنگ کے ذریعے اپنی بات منوا سکتے ہیں تبھی اس کا ہم لوگ یوز کریں. ہی اسٹیٹڈ دیٹ انہوں نے بیان کیا کہ انوارنٹیڈ یوز آف ڈیوائس would lose its importance. اگر غیر ضروری موقع پر ہم اس ڈیوائس کو اس ہتھیار کو یوز کرتے ہیں تو یہ اپنا امپورٹنس کھو دے گا. یعنی جب موقع ہو تبھی یوز کریں ورنہ اس کو ہر وقت یوز نہ کریں کیونکہ اس کی امپورٹنس کھو جائے گی. اینڈ فار دس ریزن اور اس وجہ سے ہی سجیسٹڈ دیٹ اٹ مسٹ بی اسپیئرنگلی یوزڈ. اور انہوں نے مشورہ دیا کہ بہت زیادہ ضرورت پڑے بہت زیادہ اس کا موقع ہم کو لگے کہ ہمیں یوز کرنا ہے تبھی کریں ورنہ اس کو یوز ہم نہ کریں. فاسٹنگ کے بارے میں گاندھی کی اوپینین ہے. گاندھی واز آف دا اوپینین دیٹ دوز ہو آر اسپرچولی فٹ. گاندھی کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو کہ روحانی طور پر بہت زیادہ فٹ ہیں اینڈ ہیو پیورٹی آف مائنڈ اینڈ تھاٹ اور ان کی سوچ و فکر میں ان کے ذہن میں پاکیزگی ہے صاف صفائی ہے ہیومیلیٹی ڈسپلن اینڈ فیتھ شوڈ الون انڈر ٹیک فاسٹنگ. تو وہی لوگ فاسٹنگ کی شروعات کر سکتے ہیں جن کے اندر پیورٹی آف مائنڈ ہے تھاٹ ہے ساتھ ہی ساتھ ہیوملٹی ہے انسانوں کے تعلق سے ہمدردی کا جذبہ ہے ڈسپلن ہے اور بہت ہی زیادہ فیتھ ان کا مضبوط ہے وہی لوگ اس کو یوز کریں ایسا گاندھی نے کہا. اٹ شوڈ ناٹ بی ویوڈ ایز دا فزیکل اسٹیمنا. اس کو جو ہے ایسا نہیں دیکھنا چاہیے کہ آپ کا فزیکل اسٹیمنا کتنا ہے یعنی آپ کی جسمانی طاقت کتنی ہے وہ نہیں ہے بلکہ اسپریچول پاور اسپریچول اسٹیمنا از ویری امپورٹنٹ ہیئر. but the spiritual content of fasting یہاں پہ روحانی بات آ جاتی ہے that it gives greater significance and credibility اور اس کو بہت زیادہ اہمیت دی جائے گی فاسٹنگ کو ساتھ ہی ساتھ بہت ہی زیادہ اس کے اوپر بھروسہ کیا جائے گا. تو ایسا اس کو ہم لوگ اس ہتھیار کو یوز کریں نہ کہ فزیکل اسٹیمنا دکھانے کے لیے ہم اس کو یوز کریں. گاندھی آلسو ایکسپریسڈ گاندھی نے اظہار کیا دا اوپینین اس رائے کا دیٹ اف دوز ہو ہیو نو مورل کیریکٹر وہ لوگ جن کا کوئی کیریکٹر نہ ہو کوئی اخلاقی کردار نہ ہو انڈر ٹیک فاسٹ اگر وہ برت رکھتے ہیں فار آئدر لیجیٹیمیٹ اور انلیجیٹیمیٹ پرپز قانونی یا غیر قانونی مقصد کے لیے دے وڈ اونلی ڈی ویلیو دا ایکٹ. تو وہ لوگ جو برت کر رہے ہیں وہ ڈی ویلیو کر دیں گے قدر کھو دیں گے اس عمل کی اس ہتھیار کی قدر و قیمت کھو جائے گی اگر مورل کیریکٹر نہیں رہنے والا آدمی اگر اس کے اوپر عمل کرتا ہے یعنی برت رکھتا ہے یعنی غلط لوگ اگر اس کا استعمال کرتے ہیں تو اس کی ویلیو اس کا امپورٹنس کھو جائے گا. He therefore suggested that the technique must be used with great caution and restraint. اس لیے گاندھی نے سجیسٹ کیا کہ یہ ٹیکنیک جو فاسٹنگ ہے اس کو اگر ہم یوز کر رہے ہیں تو اس کو یوز کرنے سے پہلے ہم کو بہت ہی زیادہ باخبر رہنا پڑے گا کوشن لینا پڑے گا اور ساتھ ہی ساتھ بہت سارا ریسٹرینٹ لمیٹیشنز ہمارے اوپر ہونی چاہیے تب جا کے ہم لوگ اس کو فالو کر سکتے ہیں ڈسپلن کے ساتھ پیورٹی آف مائنڈ اینڈ تھاٹ کے ساتھ ہیوملٹی کے ساتھ فیتھ کے ساتھ we can do fasting undertake fasting. Along with that strike is the another technique of satyagraha. The last device a satyagraha uses is the strike. آخری جو ویپن ہے وہ اسٹرائک ہے ڈیمانڈنگ جسٹس فار لیجیٹیمیٹ کاز جو کہ ڈیمانڈ کرتا ہے انصاف کو ایک قانونی وجہ ایک جائز وجہ کے لیے ایز ویل ایز دا ریڈریسل آف گریونسز اور شکایات جو ہیں ان کا حل نکالنے کے لیے اس کو یوز کیا جا سکتا ہے. اسٹرائک از کنسیڈرڈ اے والنٹری سفرنگ رضاکارانہ طور پہ ہم مشکلات کو برداشت کریں تو اسٹرائک جو ہے اس کو ایسے کنسیڈر کیا گیا فار دی ٹرانسفارمیشن آف دا ایرنگ اپوننٹ اپوننٹ مینس سامنے والی مخالف پارٹی کی ایرر کو نکالنے کے لیے ایرنگ کرنے کے لیے اس کا ٹرانسفارمیشن کرنے کے لیے
इसको हम यूज करते हैं। गांधी वॉज नॉट इन द फेवर ऑफ मार्क्सिस्ट प्रिंसिपल ऑफ क्लास वार। गांधी जो है वो फेवर कभी नहीं किए कार्ल मार्क्स का जो प्रिंसिपल था, उसूल था क्लास वार का। क्लास वार यानी मालिक और नौकर के बीच की जो तबकाती जंग है, अमीर की गरीब के बीच की जो जंग है, हुकूमत की और अवाम के बीच का जो क्लास वार है, उसको कभी उन्होंने फेवर नहीं किया। एंड फोर्सफुल टेक ओवर ऑफ द मीन्स ऑफ प्रोडक्शन फ्रॉम द बोर्जुआस क्लास। और ना ही गांधी कभी फेवर किए कि ताकत के बलबूते पे हम लोग टेक ओवर कर लें, कब्जा कर लें पैदावार के जराए के ऊपर, बोर्जुआस क्लास के हाथों में से निकाल के प्रोलेटरेट क्लास के हाथ में मीन्स ऑफ प्रोडक्शन आ जाए। ऐसा गांधी कभी नहीं कहते हैं। गांधी ने कभी फेवर नहीं किया मार्क्सिज्म को। ही वॉज ऑफ द ओपिनियन दैट, उनका ये राय थी कि फॉर्म और एन इंडस्ट्रीज लाइक ए ट्रस्ट, एक फर्म, कंपनी या इंडस्ट्री एक ट्रस्ट की तरह है, आइदर अंडर द कैपिटलिस्ट एंड द लेबर, चाहे वो कैपिटलिस्ट यानी सरमायादार के हाथ में हो चाहे लेबर के हाथ में हो। फर्म और इंडस्ट्री एक ट्रस्ट की तरह है और कैपिटलिस्ट और लेबर वहाँ ट्रस्टीज के जैसे हैं। और ये ट्रस्ट, कोई भी ट्रस्ट हम देखें तो ये वेलफेयर ऑफ सोसाइटी, वेलफेयर ऑफ कम्युनिटी के लिए काम करता है। तो वैसा ही ये फर्म और इंडस्ट्री भी कैपिटलिस्ट और लेबर क्लास के लिए काम करे। ए स्ट्राइक इज मीन टू एंड इनजस्टिस। स्ट्राइक का मतलब ये है कि हम लोग खात्मा करें इनजस्टिस का। इनजस्टिस यानी नाइंसाफी का, इनइफिशियंसी, काबिल लोगों का नाकाबिलियत का, करप्शन, करप्शन का खात्मा करना है। एंड शॉर्ट साइटेडनेस, और तंग नजरी जो है उसका खात्मा करना है। अब द कैपिटलिस्ट, कैपिटलिस्ट क्लास ने जो इनजस्टिस, इनएफिशिएंसी, करप्शन और शॉर्ट साइटेडनेस को बढ़ावा दिया, उसका खात्मा करने का सबसे बेहतरीन तरीका है स्ट्राइक। हाउएवर इन स्ट्राइक्स एडिक्वेट केयर हैज टू बी टेकन। स्ट्राइक अगर आप कर रहे हो तो आपको मुनासिब तरीके से कुछ केयर लेनी पड़ेगी, कुछ प्रिकॉशन लेनी पड़ेगी टू इंश्योर डैट, ये यकीन दहानी कराने के लिए कि इट रिमेन्स नॉन वायलेंट, कि जो है स्ट्राइक जो है वो अदम तशद्दुद का मुजाहरा करेंगे, हम हथियार नहीं उठाएंगे, एज वेल एज पीसफुल, और पुरअमन रहेगी। एंड मेक देयर डिमांड्स मीनिंगफुल, और अपनी डिमांड्स जो है हम लोग मीनिंगफुल रखेंगे, जस्ट एंड फिजिबल, और सही और जायज़ तरीके से हम लोग अपनी डिमांड्स को मनवाएंगे। यानी ओवरऑल हम देखें तो करप्शन का खात्मा करना है, इनजस्टिस का खात्मा करना है, साथ ही साथ पुरअमन तरीके से हड़ताल को करना है, ना कि हथियार उठाकर हथियारों के साथ हम लोग जो है वो स्ट्राइक करें। देयरफॉर इट कैन बी स्टेटेड दैट सत्याग्रह इज ए वेपन, इसलिए हम कह सकते हैं कि सत्याग्रह एक बेहतरीन हथियार है फॉर जस्टिफाइंग इंडिविजुअल राइट्स। और हम लोग जो है वो जस्टिफाई कर सकते हैं यहाँ पे एक फर्द के राइट को, एज अगेंस्ट द ऑपरेसिव कोवर्सिव एटीट्यूड ऑफ द ब्रिटिशर्स। ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो एटीट्यूड था वो ऑपरेसिव था, जुल्म जबर करने वाला था, कोवर्सिव, जालिमाना तरीके से, कोअर्जन, जुल्म जबर के तरीके से वो लोग अपना हुकूमत चलाना चाहते थे। तो उसके खिलाफ सत्याग्रह एक बहुत बेहतरीन हथियार था। गांधी इनिशियली यूज्ड दिस वेपन, गांधी ने इब्तदाई तौर पे इस वेपन को यूज किया इन साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका में। एंड ओइंग टू इट्स सक्सेस, और इसके बावजूद कि ये कामयाब भी हुआ, देयर वहाँ पर, ही अप्लाइड द सेम इन इंडिया ड्यूरिंग द फ्रीडम स्ट्रगल। गांधी ने साउथ अफ्रीका में इसको यूज किया और वहाँ पे वो बहुत सक्सेसफुल रहे। तो उन्होंने हिंदुस्तान की आज़ादी की जद्दोजहद में भी इसको यूज किया सत्याग्रह को। हिज फर्म बिलीफ इन टू माइटी वेपन्स, और उनका जो है बहुत ही मुकम्मल यकीन अकीदा था जो दो बेहतरीन वेपन्स थे, जो कि हैं सत्य एंड अहिंसा। इसके ऊपर जो है गांधी ने पूरा काम किया, मेड इट क्लियर, और ये वाजे कर दिया टू द एंटायर वर्ल्ड, पूरी दुनिया को इस बात ने वाजे कर दिया कि द पाथ ऑफ राइटियसनेस एंड जस्टिस, और हक पे चलना, इंसाफ के लिए लड़ना, अपने राइट्स के लिए लड़ना, सच्चे तरीके से चलना, would one day make anybody or any nation powerful on the earth।
इस सरजमीन पर, इस दुनिया में, इस ज़मीन पर किसी भी नेशन को, किसी भी कंट्री को पावरफुल बना सकता है जब अगर इंसान सच्चाई पे चले, इंसाफ के लिए लड़े, अपने राइट्स के लिए लड़े, तब जाके हम लोगों को जीत हासिल होगी, ऐसा गांधी का कहना था। तो दीज आर सम ऑफ द टेक्निक्स ऑफ सत्याग्रह जो कि गांधी ने बताया। नॉन कोऑपरेशन है, स्ट्राइक है, फास्टिंग है, सिविल डिसओबीडियंस है। तो ये कुछ टेक्निक्स थी जो गांधी ने बताया। लेकिन इन शॉर्ट हम देखें, सबसे इम्पोर्टेंट दो वेपन्स उनके थे, एक था सत्या और दूसरा है अहिंसा यानी नॉन वायलेंस। द ट्रूथ और नॉन वायलेंस आर द two important weapons which was used by Mahatma Gandhi in the freedom struggle of India. So dear students, thank you very much। और यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है, ये यूनिट। आपको अगर कोई क्वेश्चन है, यू कैन आस्क मी फ्रीली, आई विल solve your all the problems, all the question। Thank you।